चैप्टर 10 सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 901। तर्जुमा 901। हज़रत अबू मज़ूरा बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अज़ान के 19 कलमात सिखाए। ये मक्का फ़तह होने के बाद की बात है, जबकि इकामत के 17 कलमात थे। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 902। तर्जुमा 902। हज़रत अबू मज़ूरा बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अज़ान के कलमात जुफ्त तादाद में और इकामत के कलमात ताक तादाद में पढ़ने की हिदायत की थी। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 903। तर्जुमा 903। हज़रत अली बिन अबू तालिब बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हिदायत की थी, हम अज़ान ठहर ठहर कर दया करें और इकामत के कलमात तेज़ी से अदा किया करें। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 904। तर्जुमा 904। बीत अल-मक़दस के मुअज़्ज़िन अबू ज़बीर बयान करते हैं, हज़रत उमर बिन ख़िताब हमारे पास तशरीफ़ लाए तो इरशाद फरमाया, जब तुम अज़ान दो तो ठहर ठहर कर दो, जब तुम इकामत कहो तो तेज़ी से कहो। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 905। तर्जुमा 905। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मुअज़्ज़िन था जो तेज़ी से अज़ान देता था, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अज़ान नरमी और आसानी का रास्ता है, अगर तुमने नरमी और आसानी के साथ अज़ान देनी है तो ठीक, वरना ना दिया करो। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 906। तर्जुमा 906। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, हज़रत अबू मज़ूरा को ये हिदायत की गई थी, वो अज़ान के कलमात जुफ्त तादाद में और इकामत के कलमात ताक तादाद में पढ़ने, इकामत कहते हुए दाएं बाएं मुड़कर पुकारें। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 907। तर्जुमा 907। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना अक़दस में अज़ान के कलमात 2 मरतबा और इकामत के अल्फाज 1 मरतबा होते थे। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 908। तर्जुमा 908। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना अक़दस में अज़ान के कलमात 2 मरतबा और इकामत के कलमात 1 मरतबा होते थे, अलबत्ता जब मुअज़्ज़िन क़ामत अलसलोत पढ़ता था तो उसे 2 मरतबा पढ़ता था। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 909। तर्जुमा 909। हज़रत अनस बयान करते हैं, हज़रत बिलाल को यह हुक्म दिया गया था, वो अज़ान के कलमात जुफ्त तादाद में और इकामत के कलमात ताक तादाद में पढ़ें, अलबत्ता क़ामत अलसलोत 2 मरतबा पढ़ें। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 910। तर्जुमा 910। हज़रत अनस बयान करते हैं, हज़रत बिलाल अज़ान के कलमात 2 मरतबा और इकामत के कलमात 1 मरतबा पढ़ा करते थे, अलबत्ता क़ामत अलसलोत 2 मरतबा पढ़ा करते थे। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 911। तर्जुमा 911। हज़रत अनस बयान करते हैं, हज़रत बिलाल को हुक्म दिया गया था, वो अज़ान के कलमात जुफ्त तादाद में और इकामत के कलमात ताक तादाद में पढ़ें। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 912। तर्जुमा 912। हज़रत अनस बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को यह हुक्म दिया था, वो अज़ान के कलमात जुफ्त तादाद में और इकामत के कलमात ताक तादाद में पढ़े। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 913। तर्जुमा 913। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सननदार क़त्नी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 914। तर्जुमा 914।
हज़रत अनस बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को ये हुक्म दिया था, वो अज़ान के कलमात जुफ्त तादाद में और इकामत के कलमात ताक तादाद में पढ़ें। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 915। तर्जुमा 915। हज़रत अनस बयान करते हैं, हज़रत बिलाल अज़ान के कलमात 2 मरतबा और इकामत के अल्फाज 1 मरतबा पढ़ा करते थे, अलबत्ता इकामत अलसलोत के अल्फाज 2 मरतबा पढ़ा करते थे। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 916। तर्जुमा 916। हज़रत अनस बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को हुक्म दिया था, वो अज़ान के कलमात 2 मरतबा और इकामत के कलमात 1 मरतबा पढ़ें। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 917। तर्जुमा 917। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, जो शख्स 12 बरस अज़ान देता रहेगा उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी और हर अज़ान के बदले 60 नेकियां लिखी जाएंगी, हर एक इकामत के एवज़ 30 नेकियां लिखी जाएंगी। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 918। तर्जुमा 918। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, जो शख्स 12 बरस तक अज़ान देता रहेगा उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी और इसके अज़ान देने की वजह से हर अज़ान के बदला में 60 नेकियां लिखी जाएंगी और हर इकामत के बदले 30 नेकियां लिखी जाएंगी। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 919। तर्जुमा 919। हज़रत सलमा बिन अकवा बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना अक़दस में अज़ान के कलमात 2 मरतबा और इकामत के अल्फाज 1 मरतबा होते थे। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 920। तर्जुमा 920। हज़रत सलमा बिन अकवा के बारे में मनक़ूल है, जब वो बाजमात अदा नहीं कर पाते थे तो वो खुद नमाज पढ़ने के लिए अज़ान देते थे और इकामत कहते थे, वो इकामत के कलमात 2 मरतबा कहते थे। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 921। तर्जुमा 921। इमाम मोहम्मद बिन अली अपने वालिद के हवाले से हज़रत अली का ये बयान नक़ल करते हैं, हज़रत जबराइल इकामत के कलमात अलग से लेकर नाज़िल हुए थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ान में कलमात 2 मरतबा पढ़ना मसनून करार दिया। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 922। तर्जुमा 922। हज़रत अबू राफ़ा बयान करते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और हज़रत बिलाल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अज़ान देते हुए सुना है। वो अज़ान के कलमात 2 मरतबा कलमात पढ़ते थे, जबकि इकामत के कलमात 1 मरतबा पढ़ते थे। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 923। तर्जुमा 923। मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं, मेरे वालिद हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद ने मुझे ये हदीस पाक बयान की है, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के लिए नाक़ूस का हुक्म दिया तो मैंने ख्वाब में देखा एक शख्स को जो मेरे पास आया, उसने मुझे ये चीज़ सिखाई। उसने अज़ान के कलमात को 2 मरतबा और इकामत के कलमात को 1 मरतबा ज़िक्र किया। सुबह की नमाज के वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और इस ख्वाब के बारे में बयान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर अल्लाह ने चाहा तो ये ख्वाब सच साबित होगा। तुम बिलाल के साथ खड़े हो जाओ और बिलाल को वो चीज़ सिखाओ जो तुमने देखी है, क्योंकि इसकी आवाज़ तुम्हारे मुकाबले में ज़्यादा बुलंद है। जब हज़रत उमर ने ये बात सुनी तो वो बोले, इस ज़ात की कसम जिसने आपको हक़ के हमराह मबऊस फरमाया है, मैंने भी उसी तरह का ख्वाब देखा है जिस तरह का उसने देखा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर अल्लाह के लिए हर तरह हम्द मखसूस है जिसने हमें तौफ़ीक़ दी है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 924। तर्जुमा 924। हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना अक़दस में अज़ान और इकामत के कलमात जुफ्त होते थे।
इस रिवायत के रावी इब्न अबी लैला काजी मोहम्मद बिन अब्दाल रहमान है। इल्म हदीस में ज़ईफ़ समझे जाते थे क्योंकि उनका हाफिज़ा कमज़ोर था। उसी तरह इब्न अबी लैला का हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से हदीस का समा साबित नहीं है। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 925 तर्जुमा 925 अब्दाल रहमान बिन अबू लला बयान करते हैं, हज़रत मुआज़ बिन जबल ने ये बात बयान की है। एक अंसारी शख्स अब्दुल्लाह बिन ज़ैद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मैंने ख्वाब में देखा कि एक शख्स आसमान से नाज़ल हुआ। उसने 2 चादरें ओढ़ी हुई थीं। वो मदीना मुनव्वरा की एक दीवार पर उतरा। उसने अज़ान के कलमात 2 मरतबा कहे, फिर वो बैठ गया, फिर वो खड़ा हो गया, फिर इसने वो कलमात 2 मरतबा कहे। अबू बकर बिन अय्याश नामी रावी ने ये बात बयान की है, ये उसी की मानिंद है जिस तरह आजकल अज़ान दी जाती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम ये बिलाल को सिखा दो। तो हज़रत ने अर्ज़ की, मैंने भी उसी तरह का ख्वाब देखा है जिस तरह उसने देखा है, लेकिन ये मुझसे सक़त ले गया है। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 926 तर्जुमा 926 औन बिन अबू जहीफ़ा अपने वालिद का ये बयान नक़ल करते हैं, हज़रत बिलाल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अज़ान दी जिसमें कलमात 2 मरतबा कहे, फिर उसी तरह इक़ामत भी कही। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 927 तर्जुमा 927 औन बिन अबू हजीफ़ा अपने वालिद के हवाले से ये बात बयान करते हैं, हज़रत बिलाल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अज़ान दी जिसके कलमात 2 मरतबा थे, इक़ामत के कलमात भी 2 मरतबा थे। अबू नामी रावी ने ये अल्फाज नक़ल किए हैं, अज़ान के कलमात 2 मरतबा, इक़ामत भी इसकी मानिंद थी। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 928 तर्जुमा 928 इब्राहीम नख़ी असूद का ये बयान नक़ल करते हैं, हज़रत बिलाल अज़ान के कलमात 2 मरतबा पढ़ते थे और इक़ामत के अल्फाज 2 मरतबा पढ़ते थे। वो तकबीर के ज़रिए अज़ान दिया करते थे, तकबीर के ज़रिए ही ख़त्म करते थे। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 929 तर्जुमा 929 हज़रत बिलाल के बारे में मंक़ूल है, उनकी अज़ान और उनकी इक़ामत के कलमे 2 मरतबा होते थे। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 930 तर्जुमा 930 यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मंक़ूल है। रमादी कहते हैं, सुफियान ने इससे समा नहीं किया। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 931 तर्जुमा 931 अब्दुल्लाह बिन मोहम्मद अपने वालिद के हवाले से अपने दादा हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद का ये बयान नक़ल करते हैं, जब इन्होंने ख्वाब में अज़ान का तरीक़ा देखा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को हुक्म दिया तो इन्होंने अज़ान दी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद को हुक्म दिया, इन्होंने इक़ामत कही। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 932 तर्जुमा 932 हज़रत अनस बयान करते हैं, सुन्नत ये है जब मुअज़्ज़िन फ़जर की अज़ान दे तो इसमें है अली अल फ़लाह के बाद अलसलोत खैर मन अलनूम 2 मरतबा कहे और फिर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्ला अल्लाह कह दे। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 933 तर्जुमा 933 हज़रत अनस बयान करते हैं, तस्वीब सुबह की नमाज में होगी जब मुअज़्ज़िन फ़जर की अज़ान में है अली अलसलोत और है अली अल फ़लाह कहेगा तो अलसलात खैर मन अलनूम कहेगा। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 934 तर्जुमा 934 हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर हज़रत उमर के बारे में ये बात नक़ल करते हैं, इन्होंने अपनी मोज़न से ये कहा था, तुम फ़जर की अज़ान में है अली अलसलोत पर पहुँचो तो ये कहो अलसलोत खैर मन अलनूम, अलसलोत खैर मन अलनूम। सनन दारक़ुतनी किताब पाकी का बयान बाब इक़ामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 935 तर्जुमा 935
अब्दुल्लाहरहमान बिन अबू लला हज़रत बिलाल का ये बयान नकल करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये हिदायत की थी, मैं फजर की अज़ान में तस्वीब कहूँ, आपने मुझे इशा की अज़ान में तस्वीब कहने से मना किया था। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 936। तर्जुमा 936। मालिक बिन दीनार बयान करते हैं, जब हज़रत महजूरा के साहिबजादे अजान देकर फारिग हुए तो मैं भी उनके पीछे मस्जिद हराम के मीनार तक चढ़ा और मैंने उनसे कहा, मुझे इस अजान के बारे में बताएं जो आपके वालिद ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दी थी। तो इन्होंने जवाब दिया, यानी हज़रत अबू महजूरा ने अजान के आगाज़ में तकबीर कही, फिर ये कलमात पढ़े, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह, है अली अलसलोत, है अली अलफलाह। ये एक मर्तबा पढ़े, फिर इसके बाद दोबारा ये कलमात पढ़े, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह, अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह, यहाँ तक कि अज़ान के आखिर में ये कलमात पढ़े, अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। इस रिवायत को नकल करने में दाऊद नामी रावी मुनफरिद हैं। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 937। तर्जुमा 937। हज़रत अबू महजूरा बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं अज़ान के ये कलमात सिखाए थे, अल्लाह अकबर, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह, अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह। फिर इन्होंने दोबारा ये कहा, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह। ये कलमात 2 मरतबा थे, अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह। ये कलमात भी 2 मरतबा थे, है अली अलसलोत। ये कलमात भी 2 तरह थे, है अली अलफलाह। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 938। तर्जुमा 938। असूद बयान करते हैं, हज़रत बिलाल की अज़ान का इख्तिताम उन कलमात पर होता था, अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 939। तर्जुमा 939। असूद बयान करते हैं, हज़रत बिलाल के अज़ान में आखिरी कलमात ये होते थे, ला इलाहा इल्लल्लाह। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 940। तर्जुमा 940। हज़रत बिलाल के बारे में असूद ने ये बात बयान की, हज़रत बिलाल की अज़ान के आखिर में ये कलमात होते थे, अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 941। तर्जुमा 941। असूद बयान करते हैं, हज़रत बिलाल की अज़ान के आखिर में ये कलमात होते थे, अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 942। तर्जुमा 942। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र बयान करते हैं, एक मरतबा हज़रत बिलाल ने सुबह सादिक होने से पहले अज़ान दी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये हुक्म दिया, वो वापस जाकर 3 मरतबा ये ऐलान करें, ख़बरदार बंदा सौगी था, यानी इससे गलती हुई है। वो वापस गए और बुलंद आवाज़ में ये कहा, ख़बरदार बंदा सो गया था। ये कलमात इन्होंने 3 मरतबा कहे। एक और रावी ने उसकी मुताबत की है, ताहम ये रावी ज़ईफ़ है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 943। तर्जुमा 943। नाफा बयान करते हैं, हज़रत उम्र का मुअज़्ज़िन जिसका नाम मसरू था, उसने सुबह सादिक हो जाने से पहले अज़ान दे दी तो हज़रत उम्र ने उसे हुक्म दिया, इसके बाद हसब साबिक हदीस है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 944। तर्जुमा 944। अयूब बयान करते हैं, एक मरतबा हज़रत बिलाल ने रात के वक्त अज़ान दे दी, ये रिवायत मरसल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 945। तर्जुमा 945। हमीद बिन हलाल बयान करते हैं, एक मरतबा हज़रत बिलाल ने रात के वक्त ही अज़ान दे दी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें ये हुक्म दिया, वो अपनी जगह वापस जाकर बुलंद आवाज़ में ये ऐलान करें, ख़बरदार बेशक बंदा सो गया था, यानी इससे गलती हो गई। तो वो वापस गए। हज़रत बिलाल ने ये कहा,
काश बिलाल की मां ने उसे जन्म ना दिया होता। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 946। तर्जुमा 946। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, एक मर्तबा हज़रत बिलाल ने सुबह सादिक होने से पहले ही अज़ान दे दी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हुए। आपने इन्हें ये हुक्म दिया, वो ये ऐलान करें, बेशक बंदा सौगी था। तो इस पर हज़रत बिलाल को बहुत अफसोस हुआ। इस रिवायत में आमिर नामी रावी को वहम हुआ है। सही रिवायत वो है जो उससे पहले गुजर चुकी है, वो इब्न हरब नामी रावी के हवाले से नाफा के हवाले से हज़रत उमर के मुअज्जिन के बारे में मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 947। तर्जुमा 947। हज़रत अनस बयान करते हैं, एक मर्तबा हज़रत बिलाल ने सुबह सादिक होने से पहले ही अज़ान दे दी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें ये हुक्म दिया, वापस जाकर ये ऐलान करें, बेशक बंदा सौगी था। तो इन्होंने ऐसा ही किया और ये कहा, काश बिलाल की मां ने उसे जन्म ना दिया होता, और उनकी पेशानी अर्क़-आलूद हो गई। इस रिवायत को नक़ल करने में अबू यूसुफ नामी रावी मुनफरिद हैं। दीगर रावियों ने उसे मरसल रिवायत के तौर पर नक़ल किया है जो क़तादा से मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 948। तर्जुमा 948। क़तादा बयान करते हैं, एक मर्तबा हज़रत बिलाल ने अज़ान दी। इसकी सनद में हज़रत अनस का तज़किरा नहीं है, उसका मरसल होना दरसत है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 949। तर्जुमा 949। हुस्न बसरी हज़रत अनस बिन मालिक का ये बयान नक़ल करते हैं, एक मर्तबा हज़रत बिलाल ने अज़ान दी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें ये हुक्म दिया, वो दोबारा इसको दोहराएं। तो हज़रत बिलाल मीनार पर चढ़े और वो ये कह रहे थे, काश बिलाल की मां से रोती और इसकी पेशानी अर्क़-आलूद हो गई। वो इस जुमले को दोहराते हुए मीनार पर चढ़े और ये कहा, ख़बरदार बंदा सौगी था। इन्होंने ये जुमला 2 मरतबा दोहराया। फिर जब सुबह सादिक हो गई तो इन्होंने अज़ान दी। इस रिवायत का रावी मोहम्मद बिन कासिम असदी निहायत ज़ईफ़ है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 950। तर्जुमा 950। मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह अपने चचा हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद का ये बयान नक़ल करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ सूरतें इख्तियार करने का इरादा किया, लेकिन अभी आपने इसमें से किसी को भी इख्तियार नहीं किया था। रावी बयान करते हैं, फिर हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद को ख्वाब में अज़ान का तरीक़ा सिखाया गया। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और आपको इस बारे में बताया तो आपने फरमाया, तुम ये बिलाल को बताओ। इन्होंने हज़रत बिलाल को बताया तो हज़रत बिलाल ने अज़ान दी। हज़रत अब्दुल्लाह बयान करते हैं, मैं इन्हें देख रहा था, मैं खुद ये देना चाहता था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इकामत कह दो। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 951। तर्जुमा 951। यही रिवायत एक और सनद के हमराह मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन मोहम्मद के हवाले से हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद से मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब इकामत का तज़किरा और इस बारे में रिवायत का इख्तिलाफ। हदीस नंबर 952। तर्जुमा 952। हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, 2 दिन ऐसे हैं जिनमें तुम रोज़े ना रखो और 2 घड़ियाँ ऐसी हैं जिनमें नमाज अदा ना करो, क्योंकि ईसाई और यहूदी उस वक्त में इबादत के मुतलाशी होते हैं। ईद अल फ़ितर और ईद उल अज़हा का दिन रोज़ा रखने के लिए मना है, और सुबह की नमाज के बाद सूरज तुलू होने तक और असर की नमाज के बाद सूरज ग़ुरूब होने तक नमाज पढ़ना मना है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब फजर की नमाज के बाद और असर की नमाज के बाद नमाज अदा करने की मुमानत। हदीस नंबर 953। तर्जुमा 953। हज़रत अब्दुल्लाह बिन इमरू बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, सुबह सादिक हो जाने के बाद नवाफिल में सिर्फ 2 रकात यानी फजर की सुन्नतें अदा की जाएंगी। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब फजर की नमाज के बाद और असर की नमाज के बाद नमाज अदा करने की मुमानत। हदीस नंबर 954। तर्जुमा 954।
قاسم بن محمد بیان کرتے ہیں، ہم صبح کی نماز سے پہلے سیدہ عائشہ صدیقہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ایک دن ہم ان کی خدمت میں حاضر ہوئے تو وہ اس وقت نماز ادا کر رہی تھیں۔ ہم نے ان سے دریافت کیا، یہ کون سی نماز ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا، میں رات سو گئی تھی اور کچھ نوافل ادا نہ کر سکی تھی تو میں انہیں ترک نہیں کرنا چاہتی تھی۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب فجر کی نماز کے بعد اور عصر کی نماز کے بعد نماز ادا کرنے کی ممانعت۔ حدیث نمبر 955، ترجمہ 955، امرو شیبانی بیان کرتے ہیں، ہمیں اس گھر کے مالک نے انہوں نے حضرت عبداللہ بن مسعود کے گھر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یہ بات کہی ہے، لیکن ان کا نام نہیں لیا۔ یہ بات بیان کی ہے، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کون سا عمل زیادہ فضیلت رکھتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کرنا۔ میں نے عرض کیا، پھر کون سا؟ آپ نے فرمایا، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ میں نے دریافت کیا، پھر کون سا؟ آپ نے فرمایا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ حضرت عبداللہ فرماتے ہیں، اگر میں آپ سے مزید دریافت کرتا تو آپ مجھے مزید جواب عطا کرتے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے، سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 956، ترجمہ 956، ابو عمرو شیبانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کے حوالے سے یہ بات نقل کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کون سا عمل زیادہ فضیلت رکھتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، سب سے زیادہ فضیلت والا عمل نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا ہے۔ ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں، نماز اس کے ابتدائی وقت پر ادا کرنا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے، سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 957، ترجمہ 957، ابو عمرو شیبانی بیان کرتے ہیں، اس گھر کے مالک نے مجھے یہ حدیث سنائی ہے، ان کی مراد حضرت عبداللہ بن مسعود۔ وہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، میں نے عرض کی کون سا عمل زیادہ فضیلت رکھتا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کرنا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے، سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 958، ترجمہ 958، حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، بہترین عمل نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کرنا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے، سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 959، ترجمہ 959، حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کون سا عمل زیادہ فضیلت رکھتا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کرنا۔ محدثین کی ایک جماعت نے اس کے برخلاف نقل کیا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے، سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 960، ترجمہ 960، سیدہ فروہ بیان کرتی ہیں، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ فضیلت والا عمل یہ ہے، نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کر لی جائے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے، سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 961، ترجمہ 961، سیدہ فروہ بیان کرتی ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، کون سا عمل زیادہ فضیلت رکھتا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کر لینا۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ منقول ہے، تاہم اس میں یہ بات بھی مذکور ہے، سیدہ فروہ ان خواتین میں سے ایک ہیں جنہوں نے درخت کے نیچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس پر بیعت کی تھی۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے، سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 962، ترجمہ 962، یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ سیدہ فروہ کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے، سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 963، ترجمہ 963، سیدہ فروہ جوان خواتین میں سے ہیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس پر اسلام قبول کیا تھا۔ وہ بیان کرتی ہیں، میں نے ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اعمال کا تذکرہ کرتے ہوئے سنا، آپ نے ارشاد فرمایا،
اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کرنا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 964۔ ترجمہ 964۔ سیدہ فروہ بیان کرتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، میں یہ بات سن رہی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ فضیلت والے عمل کے بارے میں دریافت کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کرنا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 965۔ ترجمہ 965۔ سیدہ فروہ بیان کرتی ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کرنا ہے۔ روایت کے یہ الفاظ عمری نامی راوی کے ہیں۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 966۔ ترجمہ 966۔ قاسم بن غنام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس پر اسلام قبول کرنے والی خاتون کے حوالے سے یہ بات نقل کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کون سا عمل زیادہ فضیلت رکھتا ہے، تو آپ نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنا۔ عرض کی گئی یا رسول اللہ پھر کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 967۔ ترجمہ 967۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، کوئی شخص نماز کو اس کے وقت کے اندر ادا کر لیتا ہے لیکن اس کے ابتدائی وقت میں ادا نہیں کرتا، جس نے اس نماز کو ادا کیا اس شخص کے لیے اس کے اہل خانہ اور مال سے زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 968۔ ترجمہ 968۔ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر کبھی بھی نماز آخری وقت میں ادا نہیں کی، یہاں تک کہ آپ کا وصال ہو گیا، صرف 2 مرتبہ ایسا ہوا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 969۔ ترجمہ 969۔ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی نماز آخری وقت میں ادا نہیں کی، یہاں تک کہ آپ کا وصال ہو گیا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 970۔ ترجمہ 970۔ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، میں نے کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی نماز آخری وقت میں ادا کرتے ہوئے نہیں دیکھا، یہاں تک کہ آپ کا وصال ہو گیا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 971۔ ترجمہ 971۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرت ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، نماز کو اس کے ابتدائی وقت میں ادا کر لینا اللہ کی رضامندی کے حصول کا باعث ہے، اور آخری وقت میں ادا کرنا اللہ کی طرف سے ملنے والی معافی کا باعث ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 972۔ ترجمہ 972۔ حضرت جریر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، نماز کا ابتدائی وقت اللہ کی رضامندی کے حصول کا باعث ہے اور اس کا آخری وقت اللہ کی معافی کے ملنے کا باعث ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 973۔ ترجمہ 973۔ ابراہیم بن عبدالملک اپنے والد کے حوالے سے اپنے دادا کا یہ بیان نقل کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے، نماز کا ابتدائی وقت اللہ کی رضامندی، درمیانہ وقت اللہ کی رحمت اور آخری وقت اللہ کی معافی کے حصول کا باعث ہوتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب یہ جو منقول ہے سب سے افضل عمل نماز ہے۔ حدیث نمبر 974۔ ترجمہ 974۔ ابن شہاب بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ عمر بن عبدالعزیز منبر پر بیٹھے ہوئے تھے، یعنی خطبہ دے رہے تھے، انہوں نے عصر کی نماز میں ذرا تاخیر کر دی تو عروہ بن زبیر بولے،
حضرت جبرائیل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کے وقت کے بارے میں بتایا تھا۔ عمر بن عبدالعزیز نے ان سے کہا، آپ ذرا سمجھنے کی کوشش کریں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا، میں نے بشیر بن ابو مسعود کو یہ بات بیان کرتے ہوئے سنا ہے، وہ کہتے ہیں میں نے حضرت ابو مسعود انصاری کو یہ بات بیان کرتے ہوئے سنا ہے، انہوں نے یہ فرمایا ہے، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، ایک مرتبہ جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے تو انہوں نے مجھے نماز کے وقت کے بارے میں بتایا، میں نے ان کے ساتھ نماز ادا کی، پھر میں نے ان کے ساتھ اگلی نماز ادا کی، پھر میں ان کے ساتھ اگلی نماز ادا کی۔ انہوں نے اپنی انگلیوں پر 5 نمازوں کا حساب لگا کر بتایا۔ حضرت ابو مسعود انصاری بیان کرتے ہیں، مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات یاد ہے، آپ ظہر کی نماز اس وقت ادا کر لیتے تھے جب سورج ڈھل جاتا تھا، البتہ جب گرمی زیادہ ہوتی تھی تو آپ اس نماز کو مؤخر کر دی کرتے تھے۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عصر کی نماز اس وقت ادا کرتے ہوئے دیکھا ہے جب سورج بلند اور روشن ہوتا تھا، ابھی اس میں زردی نہیں آئی ہوتی تھی، یعنی دھوپ ماند نہیں ہوئی تھی، اور کوئی شخص نماز ادا کرنے کے بعد سورج غروب ہونے سے پہلے ذوالحلیفہ پہنچ سکتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز اس وقت ادا کرتے تھے جب سورج غروب ہو جاتا تھا، عشاء کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ادا کرتے تھے جب افق سیاہ ہو جاتا تھا، بعض اوقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے اتنی دیر تک مؤخر کر دیتے تھے تاکہ لوگ اکٹھے ہو جائیں۔ راوی کہتے ہیں، ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں، صبح کی نماز کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندھیرے میں ادا کر لیتے تھے اور کبھی روشنی میں ادا کیا کرتے تھے، لیکن پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اندھیرے میں ہی ادا کرنا شروع کر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال تک یہی معمول رہا، دوبارہ آپ نے کبھی روشنی میں یہ نماز ادا نہیں کی۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 975، ترجمہ 975۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے، تاہم اس میں یہ الفاظ ہیں، جب آپ عصر کی نماز ادا کرتے تھے اس وقت سورج روشن اور بلند ہوتا تھا، کوئی شخص چلتا ہو جاتا تو نماز سے فارغ ہونے کے بعد ذوالحلیفہ پہنچ سکتا تھا جو 6 میل کے فاصلے پر تھا، اور وہ سورج غروب ہونے سے پہلے وہاں پہنچ سکتا تھا۔ اس روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں، صبح کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندھیرے میں ادا کیا کرتے تھے، پھر کسی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے روشنی میں بھی ادا کر لیتے تھے، لیکن پھر اس کے بعد آپ نے اسے اندھیرے میں ہی ادا کرنے کا معمول اختیار کیا، دوبارہ کبھی روشنی میں آپ نے یہ نماز ادا نہیں کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال تک آپ کا یہی معمول رہا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 976، ترجمہ 976۔ زیادہ بن عبداللہ نخعی بیان کرتے ہیں، ہم لوگ حضرت علی کے ساتھ مسجد اعظم میں بیٹھے ہوئے تھے، کوفہ ان دنوں اخصاص تھا، مؤذن ان کے پاس آیا اور بولا، امیر المومنین، عصر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، بیٹھ جاؤ، وہ بیٹھ گیا، اس نے پھر دوبارہ یہی عرض کی تو حضرت علی نے فرمایا، یہ گدھا ہمیں سنت کی تعلیم دے گا۔ پھر حضرت علی کھڑے ہوئے، انہوں نے ہمیں عصر کی نماز پڑھائی، پھر نماز سے فارغ ہونے کے بعد پھر اسی جگہ پر آ کر بیٹھ گئے جہاں پہلے بیٹھے ہوئے تھے۔ پھر ہم نے گھٹنوں کے بل اٹھ کر اس بات کا جائزہ لینے کی کوشش کی کہ سورج غروب تو نہیں ہو گیا۔ اس روایت کا راوی زیاد بن عبداللہ نخعی مجہول ہے، اس کے حوالے سے صرف عباس نامی راوی نے روایت نقل کی ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 977، ترجمہ 977۔ عبداللہ واحد بن نافع بیان کرتے ہیں، میں مدینہ منورہ کی مسجد میں داخل ہوا تو مؤذن نے عصر کی اذان دی۔ راوی بیان کرتے ہیں، وہاں ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے مؤذن کو ملامت کی اور یہ بولے، میرے والد نے مجھے یہ بات بتلائی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کو تاخیر کے ساتھ ادا کرنے کی ہدایت کرتے تھے۔ راوی کہتے ہیں، میں نے ان بزرگ کے بارے میں دریافت کیا تو لوگوں نے بتایا، یہ حضرت عبداللہ بن رافع بن خدیج ہیں، یعنی صحابی رسول حضرت رافع بن خدیج کے صاحبزادے ہیں۔ امام دارقطنی کہتے ہی، حضرت رافع کے یہ صاحبزادے قوی نہیں ہیں۔ موسیٰ بن اسماعیل نامی راوی نے یہ روایت نقل کرتے ہوئے یہ بات بیان کی ہے، ان کی کنیت ابو رما تھی، اسی طرح ان کے نام کے بارے میں بھی اختلاف ہے، بعض راویوں نے ان کا نام عبداللہ رحمن نقل کیا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 978، ترجمہ 978۔ عبداللہ رحمن بن رافع کے بارے میں منقول ہے، ایک مرتبہ مؤذن نے عصر کی اذان دی، اس نے اذان ذرا جلدی دے دی تو حضرت عبداللہ رحمن بن رافع نے اسے ملامت کرتے ہوئے فرمایا،
तुम्हारा सत्यानाश हो। मेरे वालिद ने, जो सहाबी रसूल थे, मुझे ये बात बताई है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को असर की नमाज ताख़ीर से अदा करने का हुक्म दिया है। यही रिवायत बाज़ दीगर असनाद के हमराह भी मनक़ूल है, जबकि बाज़ दीगर सहाबा किराम से इसके बरअक्स मनक़ूल है। उससे साबित होता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज जल्दी अदा करने की हिदायत की है। हज़रत राफ़े बिन ख़दीज के हवाले से सही रिवायत ये दर्ज ज़ैल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब नमाज के औक़ात का तज़किरा और इसके बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 979। तर्जुमा 979। अबू नजाशी बयान करते हैं, हज़रत राफ़े बिन ख़दीज ने मुझे ये हदीस सुनाई है। वो फरमाते हैं, हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ असर की नमाज अदलिफ करते थे, फिर इसके बाद कुर्बान किया जाता था। इसके गोश्त के 10 हिस्से किए जाते थे, फर्रा नहीं पकाया जाता था और सूरज ग़ुरूब होने से पहले हम बना हुआ गोश्त खा भी लेते थे। अबू नजाशी नामी रावी का नाम अता बन सहीब है। ये सक़ा और मशहूर है। ये 6 साल तक हज़रत राफ़े बिन ख़दीज की खिदमत में रहा है। इसके हवाले से अकरमा बिन अम्मार, इमाम औज़ाई, अय्यूब और दीगर हज़रात ने अहादीस नक़ल किए हैं। इस रावी की नक़ल करदा रिवायत जो हज़रत राफ़े बिन ख़दीज से मनक़ूल है, ये इस रिवायत से ज़्यादा बेहतर है, जिसे अबदाल वाहिद नामी रावी ने हज़रत राफ़े के साहिबजादे हवाले से नक़ल किया है। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब नमाज के औक़ात का तज़किरा और इसके बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 980। तर्जुमा 980। रू बयान करते हैं, मैंने हज़रत बशीर बिन अबू मसूद को ये बयान करते हुए सुना है, हज़रत अबू मसूद अंसारी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये बात नक़ल की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब असर की नमाज अदा करते थे, उस वक्त सूरज चमकदार और बुलंद होता था। कोई शख्स नमाज से फ़ारिग़ होने के बाद सूरज ग़ुरूब होने से पहले ज़ुल्हिलीफ़ा पहुँच सकता था, जो 6 मील के फासले पर था। हज़रत राफ़े बिन ख़दीज बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है कि मैं तुम्हें मुनाफ़िक़ की नमाज के बारे में ना बताऊँ, वो असर की नमाज को मुअख्खर करता रहता है, यहाँ तक कि गाय के मुँह मारने की तरह से अदा करता है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब नमाज के औक़ात का तज़किरा और इसके बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 981। तर्जुमा 981। हज़रत अनस बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज उस वक्त अदा किया करते थे जब सूरज अभी बुलंद और रोशन होता था और कोई शख्स मदीना मुनव्वरा के किसी नवाही इलाके में जाते हुए वहाँ पहुँच भी जाता था और सूरज फिर भी बुलंद होता था। मदीना मुनव्वरा का नवाही इलाका 6 मील के फासले पर था। यही रिवायत बाज़ दीगर रावियों के हवाले से हज़रत अनस से मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब नमाज के औक़ात का तज़किरा और इसके बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 982। तर्जुमा 982। हज़रत अनस बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज अदा कर लेते थे, फिर कोई शख्स क़बा चला जाता था। एक रावी ने ये अल्फाज नक़ल किए हैं, वो शख्स वहाँ पहुँचता तो वो लोग अभी नमाज अदा कर रहे होते थे। एक रावी ने ये अल्फाज नक़ल किए हैं, इस वक्त सूरज अभी बुलंद होता था। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब नमाज के औक़ात का तज़किरा और इसके बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 983। तर्जुमा 983। हज़रत अनस बयान करते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक़तदा में नमाज असर अदा की तो सूरज अभी रोशन था। फिर मैं अपने ख़ानदान में आया, वो लोग वहाँ बैठे हुए थे। मैंने कहा, तुम लोग क्यों बैठे हो? तुम लोग नमाज अदा करो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नमाज अदा कर चुके हैं। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब नमाज के औक़ात का तज़किरा और इसके बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 984। तर्जुमा 984। हज़रत अनस बिन मालिक बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें असर की नमाज पढ़ा दी जबकि सूरज अभी रोशन और चमकदार था। फिर मैं अपने ख़ानदान वालों के पास आया, वो मदीना मुनव्वरा के किनारे में बैठे हुए थे, इन्होंने अभी नमाज अदा नहीं की थी। मैंने कहा, तुम लोग क्यों बैठे हो? उठो, नमाज पढ़ लो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नमाज अदा कर चुके हैं। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब नमाज के औक़ात का तज़किरा और इसके बारे में रिवायत का इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 985। तर्जुमा 985। हज़रत अनस बिन मालिक बयान करते हैं, अंसार में से सबसे ज़्यादा दूर हज़रत अबू लबाबा का घर था, जो क़बा में था, और अबू अमीस का घर जो बनु हारसा के मोहल्ले में था।
یہ دونوں حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں نماز ادا کرتے تھے، پھر اپنی اپنی جگہ پہنچ جاتے تھے تو ان لوگوں نے ابھی نماز ادا نہیں کی ہوتی تھی۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلد یہ نماز ادا کر لی کرتے تھے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 986، ترجمہ 986، حضرت انس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں، کیا میں تمہیں منافق کی نماز کے بارے میں نہ بتاؤں؟ وہ سورج کی طرف دیکھتا رہتا ہے یہاں تک کہ جب سورج زرد ہو جاتا ہے اور شیطان کے دو سینگوں کے درمیان پہنچ جاتا ہے تو وہ شخص اٹھ کر 4 مرتبہ ٹھونگے مارتا ہے اور وہ اس نماز میں اللہ کا ذکر بہت تھوڑا سا کرتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 987، ترجمہ 987، یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ حضرت انس کے حوالے سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 988، ترجمہ 988، سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز ادا کر لیتے تھے جبکہ دھوپ ابھی میرے حجرے میں باقی ہوتی تھی اور سایہ ڈھلا نہیں ہوتا تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 989، ترجمہ 989، حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں عصر کی نماز ادا کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ختم کر لی تو بنو سلمہ سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے پاس ایک اونٹ ہے، میں اسے قربان کرنا چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ بھی وہاں موجود ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے روانہ ہوئے، ہم بھی چل پڑے، پھر اس اونٹ کو قربان کیا گیا، فرہ سے ہمارے لیے تیار کیا گیا تو سورج غروب ہونے سے پہلے ہی ہم نے اس کا گوشت بھی کھا لی۔ حضرت انس کہتے ہیں، ہم لوگ عصر کی نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں ادا کرتے تھے، اس کے بعد کوئی شخص 6 میل کا فاصلہ سورج غروب ہونے سے پہلے طے کر لی کرتا تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 990، ترجمہ 990، حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عصر کی نماز پڑھائی، جب ہم نماز پڑھ کر فارغ ہوئے تو بنو سلمہ سے تعلق رکھنے والا ایک شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہم قربان کرنا چاہتے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں تشریف لائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ٹھیک ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، آپ کے ساتھ ہم بھی چلے گئے تو وہاں ہم نے یہ صورتحال پائی کہ اونٹ کو ابھی قربان نہیں کیا گیا تھا، فرہ سے قربان کیا گیا، پھر اس کا گوشت بنایا گیا، فرہ سے پکایا گیا تو سورج غروب ہونے سے پہلے ہم نے اسے کھا بھی لیا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 991، ترجمہ 991، ابو قلابہ کہتے ہیں، عصر کا یہ نام اس لیے رکھا گیا ہے کیونکہ اسے نچوڑ لیا جاتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 992، ترجمہ 992، خالد حذا بیان کرتے ہیں، حسن بصری، ابن سیرین اور ابو قلابہ تاخیر سے عصر ادا کرتے تھے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 993، ترجمہ 993، محمد بن حنفیہ فرماتے ہیں، عصر کا یہ نام اس لیے رکھا گیا ہے کیونکہ اسے نچوڑ لیا جاتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 994، ترجمہ 994، ایک مرتبہ طاؤس نے عصر کی نماز تاخیر سے ادا کی، ان سے اس بارے میں بات کی گئی تو وہ بولے، عصر کا یہ نام اس لیے رکھا گیا ہے کیونکہ اسے نچوڑ لیا جاتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔ حدیث نمبر 995، ترجمہ 995، عبداللہ الرحمن بن یزید بیان کرتے ہیں، حضرت عبداللہ عصر کی نماز تاخیر سے ادا کیا کرتے تھے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب نماز کے اوقات کا تذکرہ اور اس کے بارے میں روایت کا اختلاف۔
حدیث نمبر 996 ترجمہ 996 حضرت جابر بن عبداللہ انصاری بیان کرتے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اس وقت سورج ڈھل چکا تھا اور بولے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیے اور ظہر کی نماز ادا کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج ڈھل جانے کے بعد ظہر کی نماز ادا کی۔ پھر کچھ وقت گزر گیا، اتنا کہ جب کسی شخص کا سایہ اس کے جتنا ہو جائے تو وہ عصر کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بولے، اے حضرت محمد اٹھیے اور عصر کی نماز ادا کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے عصر کی نماز ادا کی۔ پھر کچھ وقت گزر گیا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام بولے، اٹھیے اور مغرب کی نماز ادا کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے یہ نماز اس وقت ادا کی جب سورج مکمل غروب ہو چکا تھا۔ پھر کچھ وقت گزر گیا، یہاں تک کہ شفق رخصت ہو گئی، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بولے، اٹھیے اور عشاء کی نماز ادا کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے یہ نماز ادا کی۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت آئے جب صبح صادق ہو چکی تھی۔ وہ بولے، اے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیے اور نماز ادا کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے صبح کی نماز ادا کی۔ اگلے دن حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ظہر کے وقت اس وقت آئے جب آدمی کا سایہ اس کے جتنا ہو چکا تھا، اور بولے، اے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیے اور ظہر کی نماز ادا کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے ظہر کی نماز ادا کی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس اس وقت آئے جب آدمی کا سایہ اس سے دوگنا ہو چکا ہوتا ہے، اور بولے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیے اور عصر کی نماز ادا کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے عصر کی نماز ادا کی۔ پھر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مغرب کے وقت آئے جب سورج غروب ہو چکا تھا۔ یہ وہی ایک ہی وقت تھا، اس میں کوئی تاخیر نہیں ہوئی۔ وہ بولے، آپ اٹھیے اور مغرب کی نماز ادا کیجیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کی نماز ادا کی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عشاء کی نماز کے لیے اس وقت آئے جب ایک تہائی رات گزر چکی تھی، اور بولے، اٹھیے اور عشاء کی نماز ادا کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نماز ادا کی۔ پھر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صبح کی نماز کے لیے اس وقت آئے جب روشنی اچھی طرح پھیل چکی تھی، اور بولے، اٹھیے اور صبح کی نماز ادا کیجیے۔ پھر انہوں نے بتایا، ان دونوں کے درمیان کا وقت نمازوں کا مخصوص شرعی وقت ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب حضرت جبرائیل علیہ السلام کی امامت کا واقعہ۔ حدیث نمبر 997 ترجمہ 997 یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ حضرت جابر کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب حضرت جبرائیل علیہ السلام کی امامت کا واقعہ۔ حدیث نمبر 998 ترجمہ 998 حضرت جابر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں، حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تاکہ آپ کو نماز کے بارے میں بتائیں۔ وہ آپ کے پاس اس وقت آئے جب سورج ڈھل چکا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آگے ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے کھڑے ہوئے، اور لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہوئے۔ پھر آپ نے ظہر کی نماز ادا کی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس اس وقت آئے جب آدمی کا سایہ اس کے قد کے برابر ہو گیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آگے ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے کھڑے ہوئے، اور لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز ادا کی۔ پھر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت آئے جب سورج غروب ہو چکا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آگے کھڑے ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے کھڑے ہوئے، اور لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہوئے۔ انہوں نے مغرب کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد انہوں نے باقی حدیث ذکر کی ہے، تاہم اس میں یہ الفاظ ہیں۔ اگلے دن حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت آئے جب سورج غروب ہو چکا تھا۔ یہ ایک ہی وقت تھا۔ حضرت جبرائیل آگے ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے کھڑے ہوئے، اور لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہوئے۔ انہوں نے مغرب کی نماز ادا کی۔ اس روایت کے آخر میں یہ ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، ان دونوں نمازوں کے درمیان نمازوں کا شرعی وقت ہے۔
راوی بیان کرتے ہیں ایک مرتبہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نمازوں کے اوقات کے بارے میں دریافت کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس طرح نماز پڑھائی جس طرح حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو پڑھائی تھی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کے بارے میں دریافت کرنے والا شخص کہاں ہے؟ ان دونوں اوقات کے درمیان نماز کا وقت ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب حضرت جبرائیل علیہ السلام کی امامت کا واقعہ۔ حدیث نمبر 999۔ ترجمہ 999۔ حضرت جابر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، جبرائیل نے مکہ میں مجھے 2 بار نماز پڑھائی۔ اس کے بعد انہوں نے حدیث ذکر کی ہے جس میں ان کے یہ الفاظ ہیں، اور مغرب کی نماز اس وقت ادا کی جب سورج غروب ہو چکا تھا، اگلے دن بھی مغرب کی نماز اس وقت میں ادا کی جس وقت میں پہلے دن ادا کی تھی۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب حضرت جبرائیل علیہ السلام کی امامت کا واقعہ۔ حدیث نمبر 1000۔ ترجمہ 1000۔ حضرت جابر بیان کرتے ہیں، ایک شخص آیا، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نمازوں کے اوقات کے بارے میں دریافت کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں اوقات میں نماز پڑھائی، ایک دن اس وقت میں اور ایک دن اس وقت میں، اور ارشاد فرمایا، نماز کے بارے میں دریافت کرنے والا شخص کہاں ہے؟ ان دونوں اوقات کے درمیان نمازوں کا مخصوص وقت ہے۔